अस्सलाम वालेकुम। लाइव विद आदिल शाहजेब के साथ मैं हूं आपका मेजबान। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ने एक इंतहाई अहम फैसला करते हुए जो मखसूस नशिस्तों का केस था वो निपटा दिया है और मखसूस नशिस्तें जो हैं वो पीटीआई के पास अभी नहीं जाएंगी और वो नशिस्तें जो हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी और जेयूआई में तकसीम हो चुकी है, जिसके बाद पार्टी पोजीशन कुछ इस तरह से बन गई है कि नून लीग तकरीबन 115 नशिस्तें उनकी हो गई हैं। इसी तरह पीपल्स पार्टी की 75 और जेयूआई जो है वो तकरीबन 11 नशिस्तें अब उनके पास होंगी। ये सिर्फ कौमी असम्बली की हम बात कर रहे हैं और तकरीबन हुक्मरान इत्तेहाद को अब 2/3 अक्सरियत हासिल हो चुकी है, जबकि मुस्लिम लीग नून जो है उसका जो डिपेंडेंस है पीपल्स पार्टी पर वो भी कम हो गई है। तो इन तमाम मामलों पर बात करेंगे। इस फैसले के ऑब्वियसली सियासी असरात भी होंगे और इस फैसले पर इसको तनकीद का निशाना भी बनाया जा रहा है और उस तनकीद में ये आर्ग्यूमेंट दिया जा रहा है कि अगर एक जमात जिससे उनका इंतखाबी निशान भी छीन लिया गया था, वो अगर नशिस्तें अगर उनको एक पार्टी में वो शामिल हो जाते हैं तो वो नशिस्तें उनका हक थी। ठीक है, तरीके इंसाफ को ना दी जाती, लेकिन सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल जो है वो नशिस्तें उनको दे दी जानी चाहिए थी। लेकिन दूसरी जानिब हुक्मरान जमात और पीपल्स पार्टी का ये कहना है कि अगर वो भी कानून पर अमल पैरा ना हो तो कल उनकी सियासी जमातों के साथ भी इसी किस्म के फैसले होंगे। तो तमाम मामलों पर गुफ्तगू करेंगे। हमें ज्वाइन किया वजीर मुमलिक कानून जनाब बैरिस्टर अकील मलिक साहब ने, जबकि प्रोग्राम के अगले हिस्से में हमें पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात शाजिया मरी ज्वाइन करेंगे। सुप्रीम कोर्ट का फैसला मखसूस नशिस्तों के हवाले से जो आया उससे कहीं उसका खैर मकदम हो रहा है, लेकिन उसे मुतनाज़ा फैसला भी कहा जा रहा है कि जी एक पार्टी का हक जो है उससे छीन के और दूसरी पार्टियों को नशिस्तें देना जो है ये जमहूरी रिवायात और आइन और कानून के बिल्कुल अगेंस्ट एक फैसला है। क्या कहेंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आदिल साहब बहुत बहुत शुक्रिया। देखें, मैं बिल्कुल जो फ़ैसला आया है, जो फ़ैसला रीइंस्टेट किया गया है पेशावर हाई कोर्ट का, वो क्योंकि आइन और कानून के मुताबिक है। चहम गोइयाँ बहुत ज़्यादा हो रही थी इस फ़ैसले के ऊपर भी, लेकिन बात यह है कि जब चीज़ आइन और कानून के मुताबिक हो तो बिल्कुल उसको खैर मख्तम भी करना चाहिए और अप्रिशिएट भी करना चाहिए। अब ये कह देना कि हक उनका था या नहीं था, मेरे ख्याल से इस बहस में नहीं पढ़ना चाहिए। ये देखना चाहिए कि आइन और कानून के मुताबिक पोजीशन क्या थी पीटीआई की। डिस्पाइट द फैक्ट कि इतनी वकला की लंबी चौड़ी जो एक टीम है, बावजूद इसके कि उन्होंने इस मामले को लीगली नहीं पॉलिटिकली फ़ाइट आउट किया है और इस तमाम तर मामले पे क्योंकि आइन और कानून के मुताबिक फ़ैसला है, आर्टिकल 51 और आर्टिकल 106 तो इसमें बड़ा क्लियर है। और अगर आर्टिकल 224 और 51 को जक्स्टा पोजीशन में रख के देखें तो एक वाज़ेह तौर पे आपको नज़र आता है कि जो फ्रेमर्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन थे उन्होंने कभी भी ये फ़ैदम नहीं किया था कि इस ऐवान की जो 336 सीटें हैं इनमें से कुछ को खाली छोड़ दिया जाए किसी की इमा पे, किसी की विश पे, किसी की विम पे। ऐसा तो नहीं हो सकता, ना ऐसा किया जा सकता है। अब जब एक सीरीज़ ऑफ लीगल एरर्स कमिट किए हैं पीटीआई और उसकी लीगल टीम ने, तो ये अब ये तो नहीं कहा जा सकता क्योंकि जी देखें हक हमारा बनता था, लेकिन कानूनी तौर पे तो हम बड़े कमज़ोर थे और कानूनी जंग हम दुरुस्त तरीके से नहीं लड़ सके और कानून हमें कोई भी सपोर्ट लैंड नहीं करता क्योंकि पार्टी मौजूद थी, पार्टी का वजूद मौजूद था, निशान था नहीं था वो एक अलग बहस है, लेकिन बहरहाल पार्टी तो एग्जिस्ट कर रही थी। एक तो आज़ाद तरीके से इंडिपेंडेंट होकर इलेक्शन लड़ना और फिर उसके बाद तमाम तर एक्सरसाइज में मुत्तहिदा वहदतुल मुस्लिमीन MWM को ज्वाइन करने के हवाले से जो बातचीत चल रही थी वो, फिर उसके बाद असल जो पार्टी ज्वाइन की वो फिर सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल जिसके अपने चेयरमैन ने आप ये तो देखें कि एक भी इलेक्शन जो है वो उन्होंने इस एक भी सीट नहीं निकाल सके, बल्कि इलेक्शन कंटेस्ट ही नहीं किया। सीट क्या निकालनी थी, चेयरमैन खुद जो है वो आज़ाद हैसियत से इलेक्शन लड़ा डिस्पाइट द फैक्ट और बावजूद इसके कि उनकी अपनी पार्टी का निशान मौजूद था, पार्टी का प्लेटफॉर्म मौजूद था, घोड़े का निशान है उनकी पार्टी का, लेकिन बावजूद इसके कि आज दिन तक जितने भी बाई इलेक्शन हुए वो पीटीआई ने कंटेस्ट नहीं किए। और इस तमाम तर इशू पे फिर यही कहा जा सकता है कि आइन और कानून के मुताबिक जब अदालत ने फैसला दिया और जो मेजॉरिटी डिसीजन है
ریویو میں جب تمام تر معاملہ آیا تو پھر نظریہ ضرورت کے تحت نہیں، کوئی جو ایک کمپلیٹ جسٹس کا کانسیپٹ انٹروڈیوس کرایا گیا اس تحت نہیں، لیکن آئین اور قانون کے تحت جو پوزیشن تھی اور جو فیکٹس اور سرکمسٹانسز تھیں اس حوالے سے یہ فیصلہ آیا، اور یہ فیصلہ بالکل آئین اور قانون کی روح سے ہی اگر دیکھیں تو جو کریکٹ لیگل پوزیشن تھی، جو کریکٹ لیگل انٹرپریٹیشن تھی یا کانسٹیٹیوشنل انٹرپریٹیشن تھی، اس کو درست طریقے سے، جو غلطی شاید ہو بھی گئی پہلے تو اس کو درست کیا گیا۔ اچھا بریٹ صاحب، اس میں ایک بڑا اعتراض جو پی ٹی آئی کر رہی ہے وہ یہ کر رہی ہے کہ جی ان کا تو الزام ہے کہ 2024 میں آپ نے صرف 17 نشستیں حاصل کی تھیں اور آپ کو مصنوعی برتری دلائی گئی۔ اب تو وہ کہہ رہے ہیں کہ مصنوعی طور پر آپ کو تقریباً 2/3 اکثریت آپ کی جھولی میں ڈال لی گئی ہے۔ دیکھیں یہ اتنی مزے کا خیز بات ہے، عدالتوں میں ان کے کیسز چل رہے ہیں، انہوں نے تمام تر پٹیشنز ڈالی ہوئی ہیں، جہاں جہاں انہوں نے خود سے بنائے ہوئے فارم 45 جو جعل سازی کی ہے، انہوں نے فارم 45 کی پی ٹی آئی والوں نے، تو پھر عدالتوں میں تو وہ کیسز ان کا فیٹ کیا ہونے والا ہے یا ان کا فیٹ کیا ہوا ہے۔ پنڈی ڈسٹرکٹ کی حد تک میں اگر آپ کو بتاؤں یا پنڈی ڈویژن کی حد تک بتاؤں تو وہ تمام کی تمام ان کی پٹیشنز جو ہیں وہ خارج کر دی گئی ہیں، اور اگین وہ اس بنیاد پہ کی گئی ہیں کہ جس طرح وکلاء نے وہاں پہ آرگیومنٹس دیے جو اپنے آرگیومنٹس کو سبسٹانشیٹ نہیں کر سکے، اور اب پھر یہ غالباً سپریم کورٹ لے کے گئے ہوئے ہیں ان پٹیشنز کو، تو یہ تمام تر معاملہ تو اسی طرح ہے کہ قانونی جنگ بھی لڑ رہے ہیں، اور جب عدالتوں سے ان کی مرضی کے خلاف فیصلہ آئے، آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ آئے، تو ان کو وہ فیصلے پسند نہیں آتے۔ اب یہی بات تو بانی پی ٹی آئی نے بھی کہی تھی، آپ کو یاد ہوگا کہ ایک اپنے قوم سے خطاب میں یا ایک انٹرویو میں انہوں نے بات کی تھی، انہوں نے کہا کہ یہ کیا بات ہوگی کہ اگر فیصلہ آپ کے خلاف آئے اور آپ کی مرضی کے مطابق نہ آئے، آپ کی منشا کے مطابق نہ آئے، تو پھر آپ سڑکوں پہ نکل آئیں، احتجاج کریں، یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے۔ تو پھر یہ بات ان پہ بھی اپلائی ہوتی ہے، یہ بات ان پہ بھی اس چیز کا اطلاق ہوتا ہے کہ ان کو اگر ان کی مرضی کے مطابق یا ان کی منشا کے مطابق یا ان کے ذہن کے مطابق فیصلہ نہ آئے، اور قانون اور آئین کی تمام تر آرٹیکلز کو دیکھتے ہوئے، اس قانونی پوزیشن کو دیکھتے ہوئے، حق پہ، سچ پہ اور آئینی آرٹیکلز کو اور قانونی شکوں کو دیکھتے ہوئے جب فیصلہ آئے اور وہ فیصلہ ان کے خلاف ہو اور ان کو پسند نہ آئے، تو پھر وہ سڑکوں پہ نکلنے کی بات کرتے ہیں۔ تو کم از کم اس حوالے سے بھی دیکھنا چاہیے کہ جو 17 سیٹوں کا الزام لگایا جاتا ہے اس کو سبسٹانشیٹ تو نہیں کر سکے، اور وہ سبسٹانشیٹ کرنے کے لیے ان کے پاس جو فارمز موجود تھے وہاں پہ تو اپنا بالکل کیس جو ہے وہ ہار چکے ہیں۔ تو اب یہ سیاسی بیان دے دینا یا الزام تراشی کر دینا، میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی کوئی درست طریقہ نہیں ہے۔ اچھا بریٹ صاحب، لیکن اس فیصلے کے بعد کیسے آپ دیکھ رہے ہیں؟ تقریباً اب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اب تو پی ایم ایل این جو ہے اس سمپل میجورٹی آپ کے پاس آ گئی، اب تو پیپلز پارٹی پہ اتنا آپ ریلائے نہیں کریں گے جتنا پہلے کیا جاتا تھا، اور آل ٹوگیدر 2/3 میجورٹی تقریباً حکمران اتحاد کو حاصل ہو گئی ہے۔ تو ایک طرف تو اس فیصلے پر تنقید ہو رہی ہے، لیکن دوسری جانب اس سے پی ایم ایل این جو ہے ایز اے رولنگ پارٹی کافی مضبوط ہو گئی ہے۔ دیکھیں بالکل میں یہ سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی ہماری اتحادی ہے، اور پیپلز پارٹی کے ساتھ ساتھ آئی پی پی، اس کے ساتھ ساتھ ایم کیو ایم، اور اس کے ساتھ دیگر جتنی بھی جماعتیں، پی ایم ایل کیو ہے اور پی ایم ایل زیڈ ہے اور دیگر پارٹی، مطلب یہ جتنی بھی پارٹیز ہیں یہ ہماری اتحادی ہیں۔ یہ تمام تر معاملہ جو ہے یہ اسی طرح ہے کہ اتحادیوں کے بغیر تو یہ حکومت نہیں ہے، اور اتحادی ساتھ ہوں گے تو تبھی معاملہ چلے گا، اور اتحادی بالکل ان کی جو اپروچ ہے وہ ایک جیسی ہے، جمہوریت کی خاطر ہے، آئین اور قانون کی بالادستی کی خاطر ہے، جمہوریت پہ یقین رکھتے ہوئے اس ایوان کو آگے چلانے اور ریاست کی خاطر ہے۔ تو ظاہری بات ہے کہ ہم تو ملک کے مفاد میں دیکھ رہے ہیں تمام تر معاملات، اور یہ کہہ دینا کہ ان پہ شاید انحصار کم ہو جائے گا یا انحصار کسی پہ زیادہ ہو جائے گا، تو میں کہتا ہوں درست بات نہیں ہے۔ درست بات یہی ہے کہ ہم اتحادیوں کو ساتھ لے کے چل رہے ہیں، اور یہ ہمارے اتحادی جو ہیں وہ بڑے ہمارے لیے معنی رکھتے ہیں، اور یہ تو نہیں کہ اب کیونکہ سیٹیں کچھ زیادہ ہو گئیں، ریزرو سیٹس اور جو مائنورٹیز کی سیٹس کو ملا کے، تو شاید ان پہ انحصار کم ہوگا۔ ہم بالکل اس پروسیس میں ان کو ساتھ لے کے چل رہے ہیں اور ساتھ لے کے چلیں گے۔
अच्छा, ये जो वैसे अब जो फैसला आया उसका आइंदा अदालती प्रेसिडेंट्स पर कोई असर पड़ेगा आपके ख्याल में? क्योंकि बिल्कुल ऐसे है कि लिटरली जो अगर ठीक है पीटीआई का ये हक नहीं बनता था नशिस्तें, लेकिन वो आज़ाद मेंबरान जो थे वो ऑब्वियसली सबको पता था कि वो बगैर निशान के इलेक्शन लड़े, वो जीत कर आए इख्तियार की, तो ये नशिस्तें उनका हक था कि उनको वो मिलती। अगर उनको नहीं मिली किसी भी वजह से, तो कम से कम बाकी जमातों में पीपल्स पार्टी या नून लीग में उनको तकसीम ना किया जाता। एक पॉइंट ऑफ व्यू है। देखें, आप 5 सीनियर मोस्ट जजेस का फैसला अगर देखें, 30 सफ़ों पे जो फैसला दर्ज है पेशावर हाई कोर्ट का, और पेशावर हाई कोर्ट वो कोर्ट है जो बड़ी फेवरेट समझी जाती थी पीटीआई की, क्योंकि ये कौमी मसला था, इसको इस्लामाबाद हाई कोर्ट में लाना चाहिए था लेकिन नहीं लेके आए। पर कैफ मैं उस बहस में नहीं पढ़ता, लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगा कि अगर वो फैसला 30 के 30 सफ़े आप देखें तो उसमें बड़ी खूबसूरत तरीके से उन्होंने तमाम तर चीज़ जो है वो एक्सप्लेन की है। आइन के आर्टिकल 51 और 106 दोनों की तशरीह की है। अब उस तमाम तर मामले के ऊपर वो ये बयान करते हैं, वो कहते हैं कि देखें ये कैसे हो गया जब ऑलरेडी एक फार्मूला दर्ज है, बताया गया है कि प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन वो पार्टी जिसने इलेक्शन कंटेस्ट किया हो और लिस्ट जमा कराई हो, इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स बिल्कुल उस पार्टी में आके अगर आएँ तो फिर उस तनासब से उनकी सीट्स होंगी और वो प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन के हवाले से ही देखा जाएगा। लेकिन जो 2 जमातें जिन्होंने इलेक्शन कंटेस्ट ही नहीं किया, जिनका एक भी मेंबर इलेक्ट नहीं हो सका, अगर एक मेंबर भी सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल से इलेक्ट हो जाता, मिसाल के तौर पर उनके अपने चेयरमैन ही अपनी पार्टी से कंटेस्ट करते और इलेक्ट हो जाते, तो फिर वो लिस्टें फराहम करते या ना करते। बाद में ये जितने भी इंडिपेंडेंट्स आए हैं ये उस पार्टी में जाते, तो बिल्कुल सीटें उनका हक था। लेकिन जिन 2 जमातों ने कंटेस्ट ही नहीं किया, और उसमें वो वाज़े तौर पे दर्ज करते हैं, तशरीह करते हैं आइन के इन आर्टिकल्स की, वो बताते हैं, वो कहते हैं कि जब पार्टी ने कंटेस्ट ही नहीं किया तो कैसे मुमकिन है कि कोई इंडिपेंडेंट्स आके उसको ज्वाइन करें, जो आइन के आर्टिकल 51 के वायलेशन है कि जो मखसूस नशिस्तें हैं या माइनॉरिटीज़ की नशिस्तें हैं तो वो तो नहीं दी जा सकती उनको। ये फिर प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन के तहत दीगर जमातों के पास जाएंगी जिन्होंने शायद पहले लिस्टें जमा कराई हुई थी, और कुछ इंडिपेंडेंट्स ने अगर आके उनको ज्वाइन किया है, और अगर नहीं भी किया तो फिर ये उनमें तकसीम हो जाएंगी। ये तो कानून में दर्ज है, ये आइन में दर्ज है। अब जाहिर बात है उन्होंने अगर नहीं कंटेस्ट किया सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने और पीटीआई ने, तो फिर ये इसका दोष तो हमें तो नहीं दिया जा सकता। ये तो उनकी अपनी एक चॉइस थी, एक अपना उनका फैसला था जो उस वक्त उन्होंने बेहतर समझा। चले, बैरिस्टर अकील मलिक साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। नाज़रीन, वक्त तो चाहते हैं एक ब्रेक का, जिसके बाद पीपल्स पार्टी की मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात शाजिया मरी हमें ज्वाइन करेंगी। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले वज़ीर मुमलिकत बराए कानून बैरिस्टर अकील मलिक की तफसीली गुफ्तगू आपने सुनी। इस वक्त पीपल्स पार्टी की मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात शाजिया मरी हमारे साथ मौजूद है। शाजिया मरी साहिबा, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। ये बताइएगा, सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ चुका है मखसूस नशिस्तों का, और ऑब्वियसली पीपल्स पार्टी भी उसकी एक बेनिफिशरी है, लेकिन उस फैसले पर तनकीद ये हो रही है कि जिस पार्टी का हक था ये नशिस्तें उनको नहीं दी गई, और कानूनी पहलुओं की वजह से अगर उन्हें नहीं भी दी गई तो ये बंदर बांट करके नून लीग, पीपल्स पार्टी और जेयूआई को भी नहीं मिलनी चाहिए थी ये नशिस्तें। बहुत शुक्रिया आदिल। मेरा ख्याल है कि एक अदालती फैसला आया है, और यकीनी तौर पर अदालत ने अगर कोई फैसला सुनाया है तो उन्होंने तमाम तर जो कानूनी पहलू थे उन्हें स्टडी किया होगा, और जिन जमातों को एतराज है उनके पास तो बहुत मौका था कि वो कानूनी तरीके से अदालत को सेटिस्फाई करें। मैं समझती हूँ कि अगर उनके पास कोई जो रिक्वायरमेंट पूरी करनी है कानून के मुताबिक ये नशिस्तें हासिल करने की, जिसकी डेडलाइंस भी दी जाती हैं इलेक्शन के दिनों में, ना उनकी जानिब से कोई खवातीन की लिस्ट गई है रिजर्व सीट्स पर। अगर हम पीटीआई को छोड़ दें इस वक्त, और जिस जमात के प्लेटफॉर्म पे उन्होंने इलेक्शन लड़ा या ऐलान किया कि ये अब हमारी जमात है सुन्नी इत्तेहाद, तो उसकी जानिब से भी कोई लिस्ट खवातीन की नहीं गई थी। अब आप मुझे बताएं, अगर पीपल्स पार्टी भी इलेक्शन का कवानीन
को इस तरह से फॉलो नहीं करती तो हम भी महरूम हो जाते इन सीटों से। तो मैं समझती हूँ कि ऐसी कोई रिवायत तो नहीं डलनी चाहिए कि जहां आप कोई कानून वायलेट करें या कोई कानून फॉलो ना करें, उसके बावजूद आपकी मानी जाएगी, आपको रिलीफ दी जाएगी। मेरा ख्याल एक अदालती फैसला है, उस पर वो अगर उनको लगता है कि उनके साथ ज्यादती हुई है, तो मेरा ख्याल है उन्हें अपने होमवर्क को भी देखने की जरूरत है। मुझे अच्छी तरह याद है कि ये उन्हीं दिनों की बात है जब ये बात सामने आ रही थी कि जी नशिस्तें जो हैं रिजर्व सीट्स की, उसकी फलानी डेडलाइन है, और ये पीपल्स पार्टी के लिए भी बड़ा अहम होता है कि हमें एक वक्त के मुताबिक अपनी जो दस्तावेज है उनको मुकम्मल करना होता है। उसके बाद इलेक्शन कमीशन किसी भी जमात को फेवर नहीं कर सकता। तो मेरा ख्याल है इलेक्शन कमीशन का एक अपना मौकिफ है और वो क्लियर है इस हवाले से, वरना तो आदिल किसी चीज की डेडलाइन हो ही ना और कोई डेडलाइन ऑनर हो ही ना। अब ये फैसला जब अदालत में गया तो यकीनी तौर पर वहां मौजूद जो ऑनरेबल जजेस है उन्होंने भी तमाम दस्तावेज और जो जो कार्रवाई पॉलिटिकल जमातों की जानिब से हुई है इस पूरे अमल को फॉलो करने के एतबार से वो उन्होंने देखी होगी। अब अगर मुझे इस देखिए, यू हैव टू फॉलो द रूल, यू हैव टू फॉलो द लॉ। वो फॉलो किए बगैर आपको फेवर्स नहीं मिल सकते। मेरा ख्याल है पीटीआई को गैर जरूरी फेवर्स जो हैं वो इतने मिल चुके हैं कि वो जो चीज मांगते नहीं थे उनको मिल जाती थी। अब जो चीज उन्होंने की नहीं है वो कह रहे हैं वो हमें दें। और ये बंदर बांट का जो लफ्ज है, मैं थोड़ा से इतराज है मुझे इसके ऊपर। अगर पीटीआई पॉलिटिकल प्रोसेस का एहतराम करे, उसको फॉलो करे, इलेक्शन कमीशन के दिए गए तमाम जो कवानीन है या उनकी दी गई जो हिदायत हैं उनकी डेडलाइंस को फॉलो करे, तो मैं समझती हूँ इस सिचुएशन में कभी पीटीआई ना आती या फॉर दैट मैटर सुन्नी इत्तेहाद खुद भी ना आता। सो आई गेस दिस इज अ कोर्ट ऑर्डर, वी हैव टू अंडरस्टैंड इट। अगर उनको अभी भी कोई एतराज है तो वो कानूनी तौर पर इसको जाके कोशिश करें कि अदालत को सेटिस्फाई करें। ये बंदर बाट का लफ्ज जो है मैं समझती हूँ कि दिस इज नॉट एन अप्रोप्रिएट टर्म। ये बात दुरुस्त है कि उन्होंने रूल्स फॉलो नहीं किए तो उन्हें ये नशिस्तें नहीं मिली, लेकिन जिन जमातों का हक नहीं था इन नशिस्तों पर, क्या ये नशिस्तें उन्हें दी जानी चाहिए थी? और एक आर्गुमेंट ये भी है कि मॉरली पीपल्स पार्टी को ये नशिस्तें जो हैं ये कबूल नहीं करनी चाहिए। देखिए, इसमें बात यह है कि आदिल एक अरसे से ये नशिस्तें 70 हैं या 72 हैं, ये नशिस्तें खाली हैं। और इन नशिस्तों के खाली होने से यकीनन एक पार्लियामान के अंदर जो जो लेजिस्लेटर्स इस वक्त नहीं है नशिस्तों पे जिन्हें होना चाहिए था, उस पर भी ये चीज असरअंदाज होती है। तो आज क्योंकि हम जब बात कर रहे हैं तो इंटरनेशनल पार्लियामेंट्री डे है, बैनुल अक़वामी पार्लिमानी दिन के तौर पर ये पूरी दुनिया में मनाया जाता है, और पार्लियामेंट को मजबूत करने के हवाले से दुनिया की तमाम तर पार्लियामेंट एक रिजॉल्व करती हैं। हम भी ये रिजॉल्व करते हैं बतौर पार्लियामेंटेरियन। हमने इस पार्लियामेंट की बालादस्ती और इसकी बका के लिए जिदोजहद की है, कुर्बानियां दी हैं। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो हों, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहब हों, बल्कि आसिफ अली जरदारी साहब जो कि बतौर सदर उन्होंने वो तमाम तर इख्तियारात जो पार्लियामान से ले लिए गए थे, एक आमिर ने जो लिए थे, वो लौटाए इस पार्लियामान को इसे मजबूत करने के लिए। तो हम समझते हैं कि अगर हम ही इसका एहतराम नहीं करेंगे या वो कवानीन फॉलो नहीं करेंगे जो पार्लियामान से पास हुए हैं, खा वो कोई आईनी तरमीम हो, खा वो किसी आईनी इदारे की तश्कील हो जो आइन में दी गई है, मिसाल इलेक्शन कमीशन, अगर हम ही नहीं एहतराम करेंगे उनकी इंस्ट्रक्शंस का और इस मुल्क में जो सबके लिए कानून है उसका, तो फिर कौन करेगा? तो मिसाल हमें खुद कायम करनी है। और आज अगर अदालत ने अपनी जो भी उनके आगे जिरा तो हुई होगी ना आदिल, मैं तो आई एम नॉट विटनेस टू दैट, बट आई एम श्योर कि वहां पर जिरा हुई होगी। आई एम श्योर अपना मौकिफ तमाम जमातों ने रखा होगा, और वो तमाम मौकिफ जो जिस जानिब से आए वो सुनने के बाद ऑनरेबल कोर्ट ने एक फैसला दिया है और उस फैसले को इन द इंटरेस्ट ऑफ पार्लियामेंट सुनाया गया है। तो मैं समझती हूँ कि इस पे मजीद बहस के बजाय इसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन फौरी होनी चाहिए। और जैसे मैंने पहले कहा, किसी फरीक को अभी भी एतराज है जिसने कानून को फॉलो नहीं किया, जिसने रिजर्व सीट्स के लिए लिस्टें दी नहीं, जिसने हवा में उड़ा दिया इलेक्शन कमीशन की हिदायत को, और अगर उसे अभी भी इंसाफ चाहिए तो फिर उसको इंसाफ अदालत से जाके मांगने की जरूरत है। बजट के हवाले से बताइएगा, पीपल्स पार्टी को शदीद एतराजात थे और यहाँ तक बात की गई कि हम बजट नहीं पास होने देंगे, लेकिन आपने फिर जो है बजट की हिमायत कर दी। तो आपको जो शदीद एतराजात है, जिनमें एक ये था कि सोलर पैनल पर जो 18% सेल्स टैक्स लगा है उसे हटाया जाए,
वो जू का तू मौजूद है, लेकिन आपने बजट की हिमायत कर दी। जी आदिल, देखिए जो एतराज़ात थे हमारे पिछले बरस जब बजट आया था उसके बनिस्बत इस बरस कदरन जो एंगेजमेंट थी हुकूमत की जानिब से पीपल्स पार्टी के साथ वो बेहतर रही। पिछले बरस तो आपको पता है कि कोई एंगेजमेंट हुई नहीं और उसके नतीजे में जो पीएसडीपी अनाउंस किया गया उसमें हमारे कंसर्न्स थे और बुनियादी कंसर्न ये था कि वो मुशावरत से नहीं तैयार हुआ। इस मर्तबा कुछ एंगेजमेंट हुई है, कुछ स्टेजेस हमने उनके साथ हमें कुछ इत्तला मिली, जहां जहां हमने अपनी इनपुट दी वो चीज आई। मिसाल जो सैलरीज में लोगों के इंक्रीज है, जो बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के अंदर 20% इंक्रीज है, लोगों को जो वल्नरेबल पॉपुलेशन को मजीद सोशल प्रोटेक्शन मिलेगी जिसके जरिए। इसके अलावा जो हमने जो सैलरीज के जो ब्रैकेट्स थे उसके अंदर सर्टन ब्रैकेट को हमने टैक्स फ्री के लिए उनसे रिक्वेस्ट की कि आप इसको कंसिडर करें। तो ये चीजें और पीएसडीपी में कुछ एलोकेशंस थी जिस पर कि हमें बड़ा कंसर्न था, वो हमें नजर आई कि उसमें बेहतरी आई। लेकिन जब ये बजट अनाउंस हुआ तो हमने देखा कि ऐसी चीजें भी अनाउंस कर दी गई हैं जिस पर हमारे साथ कोई इस तरह की बात नहीं हुई। तो हमने फिर भी इसको जो है मतलब हमने चुप करके नहीं बैठे रहे, हमने अपने एतराज को उजागर किया, उस पर बात की। और सबसे बड़ा जो आपको पता है सोलर पैनल के ऊपर टैक्स का एतराज था जो कि 18% इस हुकूमत ने लगाया और हमने इस पे प्रोटेस्ट किया। हमने पहले ही बता दिया था कि हम 18% सोलर पैनल के ऊपर लगाए हुए टैक्स को सपोर्ट नहीं करेंगे। फिर हुकूमत हमारे साथ बैठी और जो निगोशिएशंस हुई उसमें तय हुआ कि वो बाय 50% इसे कम करेंगे। गो के अब भी हम नहीं चाहते कि ये टैक्स इतना भी हो, लेकिन हमें अश्योर कराया गया है कि मजीद भी इसमें कमी लाई जाएगी। तो बहरहाल उसकी कमी इंश्योर हमने कराई। दूसरी चीज जो हमने इंश्योर कराई वो डिजिटल टैक्स के हवाले से थी, जिससे कि हुकूमत पीछे भी हटी और ये भी तस्लीम किया कि जो टैक्स ऑन सर्विस है रिलेटेड टू डिजिटल वो प्रोविंसेस की डोमेन है। टैक्स ऑन सर्विस इज नॉट द डोमेन ऑफ द फेडरल गवर्नमेंट। हमारे कुछ एतराजात सिंध हुकूमत के बड़े संगीन थे। मिसाल के तौर पे जो एचईसी का बजट है यूनिवर्सिटीज के लिए सिंध के अंदर वो 4.8 बिलियन बताया गया। मुख्तलिफ मीटिंग्स में जो सिंध गवर्नमेंट जहाँ पे हिस्सा थी, एनईसी में भी ये बात उठाई गई और उससे कबल भी जो प्रेपरेशन होती है दरमियान सूबों के, वहां पर भी कि जी 4.8 है। यकायक जो फाइनल मीटिंग थी उसमें उन्होंने 2 अरब उसमें कम कर दिए। उस पर एतराज सिंध हुकूमत ने उठाया कि आपने ये आधा कर दिया, 4.8 से आप 2.8 पर आ गए और ये सरहद हमारे साथ ज्यादती है। इसको भी पीपल्स पार्टी ने अपनी नेगोशिएशंस में उठाया और ये हुकूमत ने तस्लीम किया और उसको करेक्ट किया। इसके अलावा जो हमने एतराज उठाया वो पीएसडीपी के अंदर एलोकेशन बिलखसूस जो दी गई हैं हमारे जो मोटरवे है सखर टू हैदराबाद जिसे कहते हैं, जो कि होना तो सखर टू कराची, कराची पोर्ट है, क्योंकि ये पाकिस्तान का रोड है जो पोर्ट से शुरू होता है और फिर दीगर ममालिक के इलाकों को इससे फायदा होता है। ये ट्रेड के लिए बहुत जरूरी है। उस पर भी जो एलोकेशन थी खातिर खा नहीं थी। हमें बताया गया कि फंडिंग किस तरह की जाएगी और यकीन दिलाया गया कि इस फंडिंग को बेहतर किया जाएगा इस साल के दौरान। इसी तरह K4 पे हमारा एतराज था। एक बहुत बड़ा हमारा एतराज था आदिल, अगर आपने ऑब्जर्व किया हो कि एक इदारा होता था पाक पीडब्ल्यू के ऊपर तरह तरह के जो इल्जामात बताए गए, उसके बाद वजीर आजम साहब ने उसको अबॉलिश कर दिया। उसकी एक अलग बहस है क्योंकि उसमें एम्प्लॉयज मुतासर हुए। हम समझते हैं कि ये अगर अबॉलिश करना है तो उसको एक विजन के साथ अबॉलिश करने की जरूरत है, ना कि लोगों को सिर्फ बेरोजगार करें करप्शन के नाम पे। देखिए पहले तो इस इदारे को खास तौर पे पीटीआई हुकूमत ने ज्यादा इससे काम लिया। अब वो यकीनन जो भी उनकी पॉलिटिकल गवर्नमेंट की प्रायोरिटी थी, करप्शन बढ़ाना उनकी प्रायोरिटी थी, तो शायद करप्शन बढ़ गई इदारे में, लेकिन उस इदारे को आपने अबॉलिश कर दिया। अब उसका कोई ऑल्टरनेट नहीं था। एक पीआईडीसीएल नामी एक कंपनी है जो अभी किसका कोई प्रॉपर स्ट्रक्चर नहीं है। वो भी अगर उसकी मैं आपको कहानी सुनाऊं तो वो भी नवाज शरीफ साहब के दौर में पहले केआईडीसीएल बनी, कराची की डेवलपमेंट फेडरल गवर्नमेंट ने करनी थी, फिर इमरान खान के दौर में वो एसआईडीसीएल बनी और फिर वो उन्हीं के वक्त पीआईडीसीएल बनी। अब क्या हुआ कि जो पाक पीडब्ल्यू की स्कीमें सूबों की थी वो क्योंकि पाक पीडब्ल्यू खत्म हो गया है तो उन्होंने क्या किया कि ये स्कीमें सूबों को दे दी, मां सिवा सिंध हुकूमत के। उन्होंने कहा नहीं, सिंध हुकूमत की जो स्कीमें है वो सिंध हुकूमत नहीं करेगी, वो पीआईडीसीएल के जरिए हाउसिंग एंड वर्क्स के
खाते में लिख दी गई। तो ये हमें बहुत बड़ा एक, आप समझें कि एक हाउ वुड आई से इट, एक तासुबाना एक डिसीजन हमें नजर आया, जिस पर हमने इतराज उठाया। हमने कहा सिंध तो कॉलोनी नहीं है ना आपकी, कि आप सिंध को ऐसे ट्रीट करें। अगर आप कॉन्स्टिट्यूशन को पढ़ें, जो टेरिटरीज है पाकिस्तान की, उसमें सिंध एक सूबा है, इट डज नॉट फॉल इन आईसीटी। तो आपने आईसीटी के पास जो मिनिस्ट्री है उसमें सिंध की सारी स्कीमें क्यों रखी? हमने फिर जब एतराज उठाया तो उसका नतीजा ये निकला कि उन्होंने कहा जी अब सारी स्कीमें पीआईडीसीएल को दे देते हैं, मीनिंग ये एक ही जगह चली जाएंगी, सूबों से ले लें। लेकिन मैं अभी भी, चले ये आपने एक इक्वल कर दिया, 3 सूबों को आपने वापस, आपने सिंध को अब 3 सूबों के साथ मतलब 3 सूबों को सिंध के साथ कर दिया। लेकिन मैं आपके जरिए एक और बात जरूर करूंगी वफाकी हुकूमत से कि चले आपने ये कर दिया, लेकिन आपको सिर्फ सिंध की स्कीमें निकालनी थी, ना कि आपको 3 सूबों की स्कीमें आपको वफाक में डालनी थी। तो ये ज्यादती अभी भी सूबों के साथ भी है कि when the provincial governments, 3 of them were given this responsibility, but because सिंध agitated कि जी आपने सिर्फ हमारे साथ ये किया, तो उन्होंने 3 के साथ भी यही किया। Whereas I think ये फिर वही ईस्ट इंडिया कंपनी वाला एटीट्यूड है। आपको सूबों को स्कीम्स देनी चाहिए। आपने पीटीआई की हुकूमत जो केपी में है उनको भी दे दी थी स्कीमें। मतलब आपने, जहां पीपल्स पार्टी आपकी एक सपोर्ट करदा जमात है कौमी असेंबली में, उस पर नहीं ट्रस्ट किया, उसकी जो स्कीमें थी गवर्नमेंट की वो दे दी आपने, फेडरल हाउसिंग एंड वर्क्स डिपार्टमेंट को सौंप दी। तो ये तो मतलब एक तरफ आप कह रहे हैं कि पीटीआई से मतलब आपका बहुत बड़ा झगड़ा है, और दूसरी तरफ आप केपी को सारी स्कीम्स जो है वो भेज देते हैं। सो बहरहाल एक ये था, लेकिन उस पे ये नतीजा निकला कि जी इंस्टेड ऑफ सिंध, ओनली सिंध प्रोविंस फॉलिंग अंडर हाउसिंग एंड वर्क्स, ऑल द प्रोविंसेस जो उनकी ट्रांसफर हुई है पुरानी पाक पीडब्ल्यू वाली स्कीमें, वो सारी अब फेडरल गवर्नमेंट के हवाले हो गई हैं। तो हमने कहा चले इक्वालिटी तो हो गई है, लेकिन अच्छा होता कि अगर सिंध को भी सौंप दी जाती और हर सूबा अपनी स्कीम्स खुद करता, ताकि कल को फिर ये दावे, करप्शन, क्लेम और ये ना होता। अब एक पीआईडीसीएल है जिसका मैं नहीं समझती कि कोई इस वक्त उसके पास कोई ऐसा ढांचा नहीं है, कोई ऐसी एक्सपर्टीज नहीं है। आप थोड़े दिनों बाद देखेंगे इसका रोना भी रो रहे होंगे। शाजिया मरी साहिबा, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। नाज़रीन, वक्त चाहता है एक ब्रेक का, जिसके बाद तहरीक इंसाफ के मरकजी रहनुमा शौकत यूसुफजई हमें ज्वाइन करेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले शाजिया तमरी और बैरिस्टर अकील की गुफ्तगू आपने सुनी। इस वक्त तहरीक इंसाफ के मरकजी रहनुमा शौकत यूसुफजई साहब हमारे साथ मौजूद हैं। जिस तरह आपको पता है नाज़रीन के गुज़श्ता 2-3 दिनों से जो मुल्क में बारिशें हुई, फिर फ्लैश फ्लड्स आए, उससे 45 अफराद हलाक हो चुके हैं। जबकि स्वात में पेश आने वाला एक दिलखराश वाकया, जो वीडियो आपको जो स्क्रीन पर नजर आ रही है, कि एक ही खानदान के 18 अफराद जो थे वो दरियाए स्वात की बेरहम मौजों की नजर हुए, और कई घंटे वो लोग खड़े रहे, लेकिन रेस्क्यू उन्हें नहीं किया जा सका, और रेस्क्यू उन्हें किया जा सकता था। लेकिन फिर उसके ऊपर इनसेंसिटिविटी देखें गवर्नमेंट की, कि जब उनसे सवाल किया जाता है तो वो ये कहते हैं कि किसी पाक पतन में तो 20 बच्चे जो हैं ऑक्सीजन ना मिलने से मर गए। यानी बजाय इसके कि वो अपनी गलती माने कि ये हुकूमत की नाअहली है, खुसूसन उस हुकूमत की जो 13 सालों से एक सूबे में बरसर इक्तिदार है, और वही हेलीकॉप्टर जो कि वज़ीर आला को पेशावर से इस्लामाबाद तक तो दिन में 2 दफा आना जाना उनका लगा रहता है, वही हेलीकॉप्टर अगर वहां पे भेज दिया जाता तो कीमती जानें जो थी वो बच सकती थी। तो इस पर तफसीली गुफ्तगू करेंगे शौकत यूसुफजई साहब। बहुत शुक्रिया। दरियाए स्वात की बेरहम मौजें जिस तरह एक ही खानदान के 18 लोगों को बहा के ले गई, कई घंटे वो इंतजार करते रहे रेस्क्यू टीमों का, और दिलखराश मनाजिर हैं, वो वीडियोस जो हैं बिल्कुल लरस के रह जाता है इंसान अगर उन वीडियोस को देखा जाए। 13 साल से आपकी गवर्नमेंट है सूबे में, तो सियासत साथ साथ में लाजमी है, लेकिन कुछ तो गवर्नेंस पर तवज्जो देनी चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। बिल्कुल इसमें कोई दो राय नहीं है, बहुत ही अफसोसनाक वाकया है, और हकीकत में जब इंसान देखता है तो किसी के दिल है, किसी का तो वो नहीं बर्दाश्त कर सकता इस चीज को। और जहां तक गफलत की बात है, बिल्कुल एडमिनिस्ट्रेशन की गफलत भी है इसमें। देखिए, हुकूमत तो ये होती है ना कि हुकूमत ने अलर्ट जारी कर दिया था, हुकूमत ने जो इकदामात उठाने थे वो कर लिए थे, लेकिन आगे जो इंतजामिया ने जो कुछ किया वो इंतहाई अफसोसनाक था, और उस पे बाकायदा उसके खिलाफ इंक्वायरी कमेटी बन गई है, इंक्वायरी हो रही है, और इन तमाम लोगों के खिलाफ कार्रवाई होगी। क्योंकि
یہ بڑی قیمتی جانیں چلی گئی اس طرح، سامنے لوگ دیکھتے رہے اور کوئی کسی کے پاس کوئی ذریعہ نہیں تھا. لوگ تو یہ بڑے آسانی سے کہتے ہیں نا کہ ہیلی کاپٹر نہیں پہنچا. ہیلی کاپٹر دیکھیں ہر جگہ تو ہیلی کاپٹر ہو بھی نہیں سکتا، اور اگر آپ پشاور سے روانہ بھی کر لیتے تو اتنی دیر نہیں تھی کہ آپ ہیلی کاپٹر پہنچ جاتا وہاں پہ. اور پھر وہ ساری چیزیں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر انتظامیہ الرٹ رہتی تو ان کو وہاں جانے سے روکا جا سکتا تھا. قدرتی آفات ہوتی ہے اس پہ اکثر، اب تو سیاست ہو رہی ہے اس کے اوپر نا. پنجاب کی جو گورنمنٹ ہے وہ فل اس پہ سیاست کر رہی ہے. حالانکہ اگر ان کے اپنے کرتوت دیکھیں، پاک پتن میں 20 بچے پرسوں مرے ہیں اور صرف آکسیجن کے نہ ہونے کی وجہ سے. تو یہ ایک بہت بڑا غفلت ہے. لیکن پاکستان کی سیاست جو ہے وہ بڑی گندی سیاست ہے. صرف ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کس نے کیا کیا ہے تاکہ ہم اس کو اٹھا لیں. یہ نہیں دیکھتے ہیں کہ جو کچھ ہوا ہے اس پہ افسوس کا اظہار کیا جائے. قدرتی آفات ہر جگہ ہوتی ہیں. مری میں جو واقعہ ہوا تھا آپ کو یاد ہے، 23 لوگ جو ہے وہ چیختے رہے کہ جی برف باری میں پھنسے ہوئے تھے. 1 گھنٹے کا فاصلہ تھا مری اور اسلام آباد کا، لیکن نہیں بچایا ان کو. تو یہ قدرتی آفات میں ایسا ہوتا ہے. لیکن اگر 20 بچے اسپتال کے اندر آکسیجن سے مرتے ہیں تو یہ بہت بڑی غفلت. اس پہ لوگ استعفیٰ دیتے ہیں، لوگ مستعفی ہو جاتے ہیں حکومتوں سے. تو بہرحال میں امید کرتا ہوں کہ جو کچھ ہے الیمین گنڈاپور صاحب نے جو کچھ کہا ہے اس پہ عمل کرے گا. یہ جو جتنے بھی دریا کے کنارے ناجائز انکروچمنٹ ہے اس کو ختم کرنے میں کوئی کسی کی بات نہیں سنے گا. اور یہ جو پریشر ڈالا جاتا ہے بعد میں تھوڑے عرصے تک، ہمیشہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب بھی کوئی واقعہ ہوتا ہے فوراً ایکشن ہوتا ہے، پھر اس کے بعد پیچھے ہٹ جاتی ہے حکومت. تو یہ پیچھے نہیں ہٹے گی. ہر سال اس طرح کے واقعات ہو رہے ہیں، اور یہ صرف یہاں نہیں ہو رہے ہیں. یہ آپ دیکھیں دریا سندھ میں بھی ہو رہے ہیں. ہمارا جو علاقہ ہے وہاں ہر سال ہم لوگ جو ہے نا اسی طرح چلے جاتے ہیں. یہ بات درست ہے کہ 200 فٹ تک جو ہے دریا کے دونوں کناروں پر آپ آبادی نہیں کر سکتے، لیکن اس آبادی کی اجازت بھی obviously آپ ہی کی حکومت نے دی. اور دوسری بات یہ کہ دیکھیں شوکت صاحب، جب آپ سے یہ سوال کیا جاتا ہے کہ 18 لوگ جو ہے ایک ہی خاندان کے، آپ نہیں اسے بچا پائے، جواب یہ ملتا ہے کہ جی 20 لوگ تو پاک پتن میں آکسیجن نہ ملنے کی وجہ سے بھی بےچارے جان سے گئے. بچوں کی بات میں کر رہا ہوں. تو ذمہ داری قبول کرنی چاہیے، اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے، بجائے اس کے کہ جی ٹھیک ہے 18 ادھر مرے ہیں لیکن 20 تو ادھر بھی مرے ہیں. تو کم از کم یہ پوائنٹ سکورنگ ان معاملات میں، کسی کے بچے تھے، کسی کی وہ فیملی تھی، ان پر آج قیامت گزر رہی ہے. میں آپ کے ساتھ ایگری کرتا ہوں. دنیا میں کہیں بھی ایسا نہیں ہوتا ہے. عوام کی جان و مال کا تحفظ گورنمنٹ کی فرسٹ پرائرٹی ہوتی ہے اور ہونی بھی چاہیے. لیکن میں نے پہلے آپ سے کہا معذرت کے ساتھ کہ ہماری سیاست ایسی ہے کہ ہم اگر کوئی اس طرح کے حالانکہ اس وقت جو ایشوز اور بھی بہت سارے ہیں نا، جو اتنے مشکل حالات سے پاکستان گزر رہا ہے، اور ان مشکل حالات میں بھی اگر آپ دیکھیں تو عوام کو تو کوئی ریلیف نہیں مل رہی ہے، کہیں سے بھی کوئی خوشخبری نہیں آ رہی ہے. ایک تو یہ تو واقعہ ہوا، انتہائی افسوسناک ہوا، وہ کچھ دنوں تک یاد رکھا جائے گا، اس پہ سیاست بھی ہوگی. لیکن جو لوگ زندہ رہ گئے ہیں ان کے لیے جو کچھ ہو رہا ہے اس وقت، پہلے بجلی مہنگی کر دی، پھر گیس مہنگی کر دی، اب اسی طرح پیٹرول اب مہنگا کرنے کا اعلان ہو رہا ہے. تو یہ جو بجٹ ہوتا تھا نا، ہمیں جب سے بھی ہم نے ہوش سنبھالا ہے تو لوگ خوش ہوتے تھے کہ بجٹ آ رہا ہے، اور بجٹ میں لوگوں کے لیے کچھ انسینٹیوز ہوتے تھے. لیکن اب جو بجٹ آتا ہے تو نہ لوگ جو ہے نا اس کے نام سے خوفزدہ ہو جاتے ہیں، کیونکہ بجٹ کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ حکومت اپنا ریونیو بڑھائے، عوام کو کچھ نہ دے. تو یہ بڑی افسوسناک بات ہے. دنیا میں دیکھیں کہیں بھی ایسا نہیں ہو رہا ہے. یہ جمہوریت کے نام پہ پاکستان میں جو کچھ ہو رہا ہے اس سے تو بہت ہی مایوسی پھیل رہی ہے. کہیں کوئی چیز نظر بھی نہیں آ رہی ہے نا کہ ٹھیک ہوتے ہوئے نظر آئے. کوئی ایک صوبہ مجھے نہیں نظر آ رہا ہے کہ وہ ٹھیک ہوتا جائے گا. اگر اس طرح کی سچویشن رہی کہ اگر صرف ہم حکومت کا ریونیو بڑھاتے جائیں اور عوام کو پیچھے چھوڑتے جائیں تو اس سے ہوگا کیا؟ عوام کو تو کوئی فائدہ نہیں ہے، نہ ملک کو فائدہ ہوگا، عوام میں مایوسی بڑھے گی. جتنے اس وقت دیکھیں نا سرمایہ کار سارے بھاگ چکے ہیں، آپ کی انویسٹمنٹ بھی نہیں ہو رہی ہے، آپ کو روزگار بھی نہیں مل رہا ہے جو لوکل جنریٹ ہوتا تھا. تو حکومت کو ان چیزوں کو فوکس کرنا چاہیے. اس وقت میں صرف یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ ہمارے وہاں دودھ اور شہد کی نہریں بہ رہی ہیں، لیکن ہم خیبر پختونخوا حکومت تو دہشت گردی کا مقابلہ بھی کر رہی ہے نا، ایک اس میں رہ کر اپنے لیے راستے تلاش کر رہی ہے. وہ جو بی آر ٹی کے کتنے بڑا اسکینڈل بنا تھا، آج اس بی آر ٹی کا پورا کچا چھٹا نکل کر آیا کہ جی 67 ارب روپے کی بنی ہے، اور کتنے دعوے ہوئے 150 ارب، کسی نے کہا 200 ارب. تو یہ جو غلط فہمیاں ہوتی ہیں یہ میرے خیال سے نہیں ہونی چاہیے. وہ 67 ارب کی بی آر ٹی، اس کو 5 عالمی سطح کے ایوارڈ مل چکے ہیں. تو کیونکہ اس نے فرسٹ بی آر ٹی ہے جو 3rd جنریشن سسٹم اس نے متعارف کرا دیا.
تو بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ ہم سب چیزوں کو متنازع بنانے کی کوشش کرتے ہیں. شوکت صاحب دیکھیے، جہاں تک تیل کی قیمتوں کی بات ہے تو جب عالمی مارکیٹ میں وہ اوپر جائیں گی تو ظاہری بات ہے پاکستان پہ بھی اس کا اثر ہوگا. جہاں تک بجلی اور گیس کے بلوں کی بات ہے، آپ کو پتا ہے پاکستان IMF کے پروگرام میں ہے، اکانومی آپ کی وینٹیلیٹر پر تھی، عوام کو ریلیف دینے کے لیے گورنمنٹ کے پاس تو کشل بھی نہیں ہے نا. اور ساتھ میں دیکھیں جب گورننس اور پرفارمنس کی بات آتی ہے تو آپ پر یہ اعتراض ہوتا ہے کہ 11-12 اضلاع میں آپ کی پولیس کی عملداری نہیں ہے. اب لا اینڈ آرڈر جو ہے سچویشن وہ ہاتھ سے بالکل آؤٹ آف کنٹرول ہوتی جا رہی ہے. بے روزگاری الگ سے ہے، آپ لٹریسی ریٹ اٹھا کے دیکھ لیں KP کا، تو 13 سال سے آپ کی حکومت ہے، سوالات تو آپ سے بھی بنتے ہیں نا. دیکھیں اگر ایک صحت کارڈ آپ اٹھا لیں نا، ایک صحت کارڈ یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. پوری دنیا کے اندر آپ دیکھیں تب وہاں فری علاج ہوتا ہے جب وہ ٹیکس دیتے ہیں، اپنے ٹیکس کے پیسوں پہ ان کا علاج ہوتا ہے. لیکن پاکستان میں ایسا نہیں ہے. خیبر پختونخوا میں 100% علاج فری دیا جا رہا ہے. آپ دیکھیں فاٹا کو بھی اس میں فل کر دیا گیا ہے. تو اب اس کی وہ بھی بڑھا دی گئی ہے کہ اگر کسی بھی لیور ٹرانسپلانٹ کو بھی کر دیا گیا ہے، بون ٹرانسپلانٹ بھی کر دیا گیا ہے، جگر کا بھی، کڈنی کا بھی کر دیا گیا ہے. تو یہ وہ پرابلم تھے لوگوں کو جو بیچارے سالوں سال سے اپنے گھر بار بھیج کر بھی علاج نہیں کرا سکتے تھے. آج الحمدللہ خیبر پختونخوا میں کم از کم لوگوں کو یہ ایشو نہیں ہے. ان کے پاس اگر شناختی کارڈ ہے وہ کسی بھی ہاسپٹل میں جا کے علاج کرا سکتے ہیں. آپ پر الزام تو یہ بھی ہے نا کہ جب خان صاحب وزیر اعظم تھے تو جنرل فیض کے ساتھ مل کر ہزاروں طالبان کو، خوارج کو افغانستان سے بلوا کر دوبارہ بسایا گیا KP میں. دیکھیں یہ بات اب پرانی ہو گئی ہے اور اس میں کئی دفعہ جواب بھی دیا جا چکا ہے کہ وہ جو فیصلہ ہوا تھا اس میں ٹھیک ہے، لیکن وہ فیصلہ عمران خان کا تو نہیں تھا نا، وہ تو ریاست کا فیصلہ تھا. اور پھر یہ کہ بہت سارے لوگ تب آئے جب عمران خان کی حکومت ختم ہو گئی تھی. تو اگر یہ فیصلہ غلط تھا تو ریاست نے کیوں نہیں روکا؟ اگر آپ آج تنقید کر رہی ہے، کچھ لوگ تنقید کر رہے ہیں ہمارے اوپر یا عمران خان کے اوپر یا کسی اور کے اوپر، تو اگر فیض حمید نے بھی فیصلہ کیا تھا تو فیض حمید نے کوئی اپنی شخصی طور پہ تو نہیں کیا ہوگا نا، ایک ادارے نے کیا ہوگا. تو پھر تو ان کو چاہیے تھا، حکومت کو، شہباز شریف کو چاہیے تھا کہ اس فیصلے کو روک لیتے کہ جی مزید لوگ نہ آئے. تو اس طرح میں خیر سمجھتا ہوں کہ یہ صرف جان چھڑانے والی بات ہے. اگر یہ اس طرح کوئی واقعہ ہو بھی رہا ہے یا ہوا ہے تو اس کے لیے حکمت عملی کیا ہے؟ شہباز شریف نے اب تک کیا کیا ہے؟ میرا بہت بڑا سوال ہے یہ کہ انہوں نے کہا ہماری معیشت ٹھیک ہو گئی. اگر معیشت ٹھیک ہو گئی ہے تو پھر قرضے کیوں لے رہے ہیں؟ ابھی اور قرضے لیں گے. اگر معیشت ٹھیک ہو گئی تو عوام کو ریلیف کیوں نہیں مل رہا ہے؟ آپ دیکھیں نا، بجلی مہنگی، گیس مہنگی، پیٹرول مہنگا، تو اور چیزیں کہاں سے سستی ہوں گی؟ پھر اگر آپ نے معیشت ٹھیک کر دی ہے تو پھر آپ کی ایکسپورٹ کیوں کم گر رہی ہے؟ آپ کا کپاس کیوں کم ہو رہا ہے؟ آپ چینی جو آپ نے مہنگے داموں ایکسپورٹ کرنے کا دعویٰ آپ کر رہے ہیں، تو پھر اس سے مہنگا آپ امپورٹ کیوں کر رہے ہیں؟ یہ آپ کی کون سی حکمت عملی ہے؟ اور پھر چینی کے ٹھیکے آپ اپنی کمپنیوں کو دے رہے ہیں. اوپن کیوں نہیں کرتے تاکہ لوگ اوپن باہر مارکیٹوں سے منگائے اور سستی بجلی دے عوام کو، سستی چینی دے؟ لیکن آج دیکھیں یہ ساری چیزیں ہیں، ہمیں اس پہ بحث کرنی چاہیے اور میڈیا کو چاہیے کہ ان ایشوز کے اوپر آئے، کیونکہ جو لوگ اس چیز کا دعویٰ کر رہے ہیں ان سے پاکستان نہیں چل رہا، کوئی ایک ادارہ ان سے نہیں چل رہا. شوکت یوسفزئی صاحب، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ناظرین وقت تو چاہتے ہیں ایک بریک کا، جس کے بعد پروفیسر ڈاکٹر عادل نجم صاحب ہمیں جوائن کریں گے. بات کریں گے ایران اور امریکہ تعلقات کی. ویلکم بیک ناظرین. جس طرح ہم اس ایشو پر کافی تفصیلی پروگرامز بھی کرتے رہے، ایران پر اسرائیلی ایگریشن ہوئی، اس کے بعد امریکہ نے بھی ایران پر حملہ کیا، پھر سیز فائر ہو گئی، اور اب ایک دفعہ پھر مذاکرات کی بات ہو رہی ہے. ایرانین جو نائب فارن منسٹر ہیں، انہوں نے BBC کو انٹرویو دیتے ہوئے یہ کہا کہ مذاکرات اب تب ہوں گے جب امریکہ یہ یقین دہانی کروائے گا کہ اسرائیل جو ہے، یا اسرائیل اور امریکہ دونوں ایران پر دوبارہ اٹیک نہیں کریں گے. تو اس پر تفصیلی گفتگو کریں گے. پارٹی گلوبل اسٹڈیز سے وابستہ جناب پروفیسر ڈاکٹر عادل نجم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ہم نے دیکھا ایران اسرائیل کانفلکٹ، باقاعدہ جنگ ہوئی، ایران پر ایگریشن ہوئی، پھر اس کے بعد امریکہ اس میں کود پڑا، اور پھر اچانک ہی سیز فائر کا اعلان ہو گیا. اب دوبارہ سے مذاکرات کی بات ہو رہی ہے، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے ابھی بھی مکس سگنلز آ رہے ہیں. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ مذاکرات جو ہیں عنقریب شروع ہو جائیں گے، یا خدا نہ خواستہ دوبارہ جنگ کی طرف تو بات نہیں چلی جائے گی؟ بہت شکریہ عادل. جو آپ کی آخری پوائنٹ ہے، شاید دونوں چیزیں ہوں.
مطلب یہ کہ مذاکرات شروع ہو جائیں گے، شاید بیک ڈور کچھ ہو بھی رہے ہوں بڑی لو لیول پہ، خصوصاً امریکہ اور ایران کے درمیان، اگر ایران اور اسرائیل اس تو نہیں، لیکن امریکہ اور ایران کے درمیان کوئی نہ کوئی گفتگو تو ضرور ہو رہی ہوگی، لیکن یہ کہ کیا کانفلکٹ جو ہے پھر بڑھ سکتا ہے، میرے خیال میں تقریباً یقینی ہے کہ بڑھ سکتا ہے۔ بڑھنے کا مطلب ایسکلیٹ نہیں ہے، ایسکلیٹ کا مطلب ہوتا ہے نا کہ جو پہلے تھا اس سے زیادہ ہو جائے، لیکن یہ سوچ لینا کہ اچھا یہ مسئلہ حل ہو گیا ہے، یہ تو بالکل قابل یقین بات نہیں ہے۔ جو آپ نے مکسڈ بیانات کی بات کی ڈونلڈ ٹرمپ کا آپ پورا کریئر اٹھا لے، اس میں انہوں نے کبھی کوئی نان مکسڈ بات کی نہیں، اور میری یہ میں اگین جگت مارنے کی کوشش نہیں کر رہا، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ان کی اسٹریٹجی ہے۔ اب تو ہمیں کلیئر ہو گیا ہے کہ ان کی اسٹریٹجی جو ہے، اور وہ کئی بار ورک کرتی ہے، وہ کیوس ہے کہ آپ بہت سی مختلف باتیں کر دیں، کئی بار کانٹرڈکٹری باتیں بھی کر دیں، اس سے آپ نے ہر فریق کو مختلف میسج بھی بھیج دیے، چین کو بھی بھیج دیا، ایران کو بھی بھیج دیا، اسرائیل کو بھی بھیج دیا، اور اس کیوس سے ایک طرح سے آپ نے پریشر ڈالا اور دوسری طرح سے آپ نے ایک اینٹیسپیشن بنا دی۔ سو یہ اسٹریٹجک ہے ان دیٹ سینس فرام ڈونلڈ ٹرمپ۔ لیکن ایران اسرائیل کا مسئلہ یقیناً یہ سوچنا کہ جی سیز فائر ہو گیا ہے تو اچھا مسئلہ حل ہو گیا، آبویسلی ناٹ، نہ ایران کے لیے، نہ اسرائیل کے لیے، نہ یو ایس کے لیے۔ تینوں کے جو ہدف تھے وہ پورے نہیں ہوئے، تینوں کلیم کرتے ہیں کہ ہم جیت گئے۔ سو یہ ایک کلیئر انڈیکیشن ہے کہ دی کانفلکٹ از آن گوئنگ۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، جو ایرانین ڈپٹی فارن منسٹر ہیں، انہوں نے جو بی بی سی کو انٹرویو دیا، I'm sure آپ کی نظر سے وہ گزرا ہوگا، جس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مذاکرات کی ٹیبل پر ہم واپس آ سکتے ہیں، لیکن یہ یقین دہانی کرانی پڑے گی امریکہ کو کہ مزید کوئی ایگریشن نہیں ہوگی، یعنی حملہ نہیں ہوگا ایران پر۔ دیکھیں یقیناً ایران کی طرف سے تو یہی پوسچر آئیں گی، اور امریکہ کی طرف سے پوسچرنگ آئے گی کہ جی آپ نے زیرو کرنا ہے اپنا جو نیوکلیئر انریچمنٹ کا پروگرام ہے۔ اب ہمیں خصوصاً جو ہے وہ یورپ سے بھی آوازیں آنی شروع ہو گئی ہیں، میکرون کی بھی آواز آنی شروع ہو گئی ہے مذاکرات کے بارے میں ایٹسیکٹرا۔ سو ان اے وے جو ہمیں پبلک میں نظر آئے گا وہ پوسچرنگ ہوگی، ذرا تھوڑی ایکسٹریم پوزیشنز ہوں گی۔ ایران کی حد تک تو عادل بڑا کلیئر ہے نا کہ وہ تو مذاکرات سے کبھی بھی نہیں ہٹا تھا۔ ایران کا تو موقف یہ ہے کہ یار ہم مذاکرات میں تھے، تم نے اس کے دوران بم پھاڑ دیا، اور یہ جو آپ نے بیان کا ذکر کیا یہ اس کانٹیکسٹ میں ہے۔ سو ایران کے لیے مذاکرات میں آنا جو ہے اس کی کوئی زیادہ کاسٹ نہیں ہے، کاسٹ اگر ہے تو وہ شاید اسرائیل اور یو ایس کے لیے ہے، کیونکہ ایران کی تو ایک کلیئر پوزیشن رہی ہے، اور ایران یہ بھی کلیئر کر چکا ہے کہ یار وہ جو زیرو والی بات ہے وہاں ہم نہیں آئیں گے۔ اس وقت تو میرے خیال میں سیریس انالیسس یہ کہے گا کہ ایک طرح سے ڈونلڈ ٹرمپ نے اور نیتن یاہو نے ایران کو تقریباً مجبور کر دیا ہے کہ اپنا نیوکلیئر پروگرام کو ایکسپینڈ کرے۔ بڑی آئرونک بات ہے، لیکن اگر آپ ایران ہوں اور یہ سب کچھ ہوا ہو جو پچھلے نہ صرف 2-3 ہفتے میں لیکن 2-3 مہینے میں ہوا، تو the logical conclusion will be کہ میرے پاس اگر یہ پروگرام کی بھی نہ ہو تھریٹ تو I have very little۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، آپ نے ایران کے ایٹمی پروگرام کی بات کی۔ واشنگٹن پوسٹ نے حال ہی میں یہ کہا ہے کہ اسے امریکہ جو ہے وہ نقصان نہیں پہنچا پایا ہے ایران کی جو ایٹمی تنصیبات تھیں، جو جن کا دعویٰ کیا گیا کہ مکمل طور پر ختم کر دیا گیا ہے، اور پھر obviously یہ بھی ایک بڑی مضبوط رائے پائی جاتی ہے ایران کے اندر ہی کہ ہماری اب ہمیں ڈیٹرنس کے طور پر تاکہ یہ آئندہ ہمارے ساتھ نہ ہو، ہمیں اس جانب جانا پڑے گا۔ لیکن ظاہری بات ہے ایک گرینڈ جو ان کے امام ہے، ان کا ایک فتویٰ اپنی جگہ موجود ہے کہ ایٹمی ہتھیار جو ہے وہ ممنوع ہے۔ دیکھیں 2-4 اس میں چیزیں ہیں بڑی امپورٹنٹ جو آپ کے سوال میں ہیں۔ پہلی بات تو ایک جو ہے نا، میں خود اعتراف کرتا ہوں اپنی غلطی کا اور اس کو میں تلافی کرنے کی کوشش کروں گا۔ ہمیں جب بھی ایران کے ایٹمی پروگرام کی بات کرتے ہیں تو ہمیں ساتھ یہ یاد دلانا چاہیے کہ اسرائیل کے پاس بھی ایٹمی پروگرام ہے، اسرائیل کے پاس ایٹمی ہتھیار ہیں، نان ڈکلیئرڈ ہیں۔
رائٹ. سو ان اے وے ہمیں ٹرین کر دیا گیا ہے ویسٹ سے, اور یہ میرا قصور ہے کہ ہم صرف ایران کے نیوکلیر پروگرام کی بات کرتے ہیں ایز اے وہ جو ہے لیگل ہے, لیکن اسرائیل کے پاس تو موجود ہے, 60 سے موجود ہے. سیکنڈ پوائنٹ اسی سے ریلیٹڈ یہ ہے کہ ان اے وے ایران اس جگہ آ گیا ہے جہاں اسرائیل شاید 65 میں 65 67 کے بیچ میں تھا, کہ اس کو یہ نظر آنا شروع ہو گیا کہ یار یہ اب میری خواہش ہو یا نہ ہو میری مجبوری ہو گئی ہے. سو ان اے وے ایران کے لیے اب یہ مجبوری ہو گئی ہے ایز ڈیٹرنس, اور خصوصاً ان اٹیک سے میرے خیال میں بجائے الٹا اثر پڑا ہے کہ بجائے پروگرام ریٹریٹ ہونے کے دی کنڈیشنز فار اٹس ایڈوانس ہیو بین ایڈوانسڈ. جہاں تک بات ہے کہ کتنا نقصان ہوا ہے, میرے خیال میں اب بالکل 100% طے ہے. نقصان تو ضرور ہوا ہے, دیکھیں اتنے بڑے بم گریں گے تو کچھ نہ کچھ تو ہوگا, ایسا تو نہیں ہے کہ کچھ نہیں ہوگا, لیکن یہ بالکل طے ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ ایران کا پروگرام جو ہے وہ بالکل تہس نہس, انہوں نے اوبلریٹ جو لفظ تہس نہس ہی ہوا اس کی اردو, ویسا بالکل نہیں ہے. اور نہ ہی نیوکلیر پروگرامز جب شروع ہو جائیں اور اسٹیج پہ آ جائیں جو ان کو تہس نہس کرنا کوئی پاسبلٹی یا آسان کام ہوتا ہے. سو کلیئرلی نقصان ہوا ہے, کلیئرلی دیر از اے ریزیڈیول پروگرام, کلیئرلی دیر از اے لاجک فار ایکسپینشن. فتوے کی بات جو ہے میرے خیال میں اس پہ ہم بہت سنیں گے عنقریب ایران میں بھی, اور فتویٰ جو ہے وہ ان اے وے میرے خیال میں کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ دیکھیں وہ تو اس کے یوز پہ ہے نا. سو اگر ڈیٹرنس کے لیے بنانا ہے تو وہ تو بنانا ہی اس لیے ہے تاکہ باقی جو ایکسٹریم میجرز ہیں وہ نہ ہوں, جس کو وہ میڈ کہتے تھے, میوچلی ایشورڈ ڈسٹرکشن. سو یہ گفتگو ساری ہوگی, لیکن ایران کو اس طرح کارنر کر دیا گیا ہے, اس کارنر میں جو نہ نیتن یاہو چاہتے تھے نہ اسرائیل. ایک گزارش صرف یہ کہ نہ یو ایس اور نیتن یاہو کی میرے خیال میں ان کا اسیسمنٹ ہمیشہ یہی تھا کہ ان ساری چیزوں سے رژیم جو ہے وہ گرے گی, اور یا اس کے اندر کوئی کاؤنٹر ریولوشن آئے گی, اور جو نئے لوگ آئیں گے وہ کہیں گے کہ ہم ابینڈن کر دیں گے. دیکھیں آپ نے تاریخ میں دیکھ لیں نیوکلیئر پروگرامز ابینڈن کیے گئے, فورس سے کہیں ختم نہیں کیے گئے, چاہے وہ ساؤتھ افریقہ ہو ابینڈن ہوئے, چاہے وہ سوویت جو ریپبلکس تھی اس میں ابینڈن ہوئے. ابینڈن کروائے جا سکتے ہیں, لیکن فورس سے اس کو اوبلریٹ کرنا جو ہے وہ شاید پاسبل نہیں ہے, اور اگر پاسبل ہے تو بہت ہی ڈینجرس ہے. پروفیسر ڈاکٹر عادل نجم صاحب, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ناظرین آج کے پروگرام پر فیڈ بیک ضرور دیجیے گا, ٹویٹر ہینڈل ہے @عادل شاہ زیب. اجازت دیجیے, خدا حافظ.